अब्बू के घर से निकलते ही अम्मी का कर्कश स्वर चाबुक की तरह उनकी पीठ पर पड़ा। मरने को तो मर गई बेगैरत, मगर अभी तक खबीस की तरह इनसे चिपकी हुई है। पागल कर दिया है। अब्बू ने गुस्से से पलट कर देखा, मगर कुछ बोले बगैर कब्रिस्तान की तरफ बढ़ गए। 4 सालों से अब्बू अपने ही कमरे में कैद होकर रहने लगे थे। मेरे खाना लेकर जाने पर ही दरवाजा खुलता। गुमसुम, उदास, रोते हुए दुआएं मांगते, रुखसार, अल्लाह तुम्हें जन्नत में जगह दे, तुम्हारे जाने अनजाने गुनाह माफ करे, मैं तुम्हारा गुनाहगार हूँ, मुझे माफ कर देना रुखसार, मुझे माफ कर देना। अब बर्दाश्त नहीं होती तुम्हारी जुदाई और ये तवील तन्हाई। अपने पास बुला लो रुखसार, मुझे अपने पास बुला लो। देखकर अब्बू मुझे 21वीं सदी के मोहब्बत का हिमालय और रिश्तों को वफादारी से निभाने वाले कुतुब मीनार लगते। अब्बू की बेलौस मोहब्बत का आगाज रेलवे कॉलोनी के उस क्वार्टर से हुआ था जिसके मेंटेनेंस के अब्बू इंचार्ज थे और जो रेलवे स्कूल की नई टीचर को अलॉट हुआ था। अब्बू की पहली बीवी शादी के 8 साल बाद भी माँ बनने का सुख हासिल न कर सकी तो औलाद पाने के लिए अपने ममेरे भाई से आशनाई कर बैठी। अब्बू की पनीली आंखों में यकीन के टूटने का तूफानी बवंडर उठ खड़ा हुआ। नतीजा अलगाव। दर्द का सैलाब थमने का नाम ही नहीं ले रहा था कि अचानक बेहद खूबसूरत, नफासत भरी, शहदीली जबान वाली रुखसार 2 बेटों की बेवा माँ से आमना सामना हो गया। 2 टूटे दिलों को एक दूसरे की बेइंतहा मोहब्बत का किनारा मिला तो मुरझाई चाहतों के विशाल आकाश के दोनों उन्मुक्त पंछी बन गए। साथ जीने मरने के वायदे इश्क की बुलंदियों को छूने लगे। अब्बू की हर शाम महकती खिलखिलाती रुखसार की नशीली पलकों के तले गुजरने लगी। दोनों गले तक चाहत के समंदर में डूबते चले गए। तभी एक जलजला सा आ गया। अब्बू की तलाकशुदा बीवी ने उन पर मुकदमे कर दिए। सीधे साधे हसास अब्बू कोर्ट, वकील, आर्थिक तंगी के गलियारे में फंसकर बुरी तरह से छटपटाने लगे। तभी चलता पुर्जा उनके मामूजाद भाई नसीम ने मुसीबत से निकलने का आसान रास्ता ढूंढ लिया। क्या टीचर तुमसे बेपनाह मोहब्बत करती है? कोई शक है क्या? अब्बू ने घमंड से जवाब दिया। तो चलो आजमा लें। उसी शाम अब्बू रुखसार के रूबरू बैठे थे। मोहतरमा, जैनुल अपनी बीवी को कोर्ट में तलाक देकर आपसे निकाह करना चाहते हैं। इद्दत, मेहर, खाना खर्चा देने के लिए 1 लाख रुपयों की जरूरत है। आप चाहें तो हमेशा के लिए जैनुल की मोहब्बत को अपनी दोनों बाहों में समेट सकती हैं। नसीम की कामुक निगाह रुखसार की गुलाबी रंगत पर फिसलने लगी। कहाँ ये परी जात और कहाँ ये साधारण सा दिखने वाला जैनुल। ईर्ष्या का अजगर विश्वास के दरवाजे पर फन पटकने लगा। दस ही गया 2 टूट कर चाहने वालों को। उसूल पसंद रुखसार नसीम की चाल को अब्बू की मंशा समझने लगी। वफा की जमीन पर आजमाइश की सुरंग ने गहरी खाई खोद डाली। माफ कीजिए, एक औरत अपनी जिंदगी बसाने के लिए दूसरी औरत की बसी बिसाई जिंदगी उजाड़ दे, वो भी चंद सिक्कों के बल पर? नहीं,
نہیں، میرے ضمیر کو یہ منظور نہیں۔ رخسار کا ایماندار جواب اسے بے وفا اور خود غرض ثابت کرنے کے لیے کافی تھا۔ نسیم کا تیر نشانے پر لگا۔ رخسار کے دروازے ابا کے لیے بند ہو گئے، لیکن نسیم کی چال بازی سے انجان ابو بدستور ہر شام رخسار کی گلی کے چکر لگاتے رہے۔ کورٹ کچہری اور سماجک دباؤ نے ابو کو دوسری شادی کے لیے مجبور کر دیا۔ رخسار کے ساتھ جینے مرنے کے کیے گئے قول و قرار کے پرخچے اڑ گئے۔ 3 سال میں 2 بچے۔ مدھیم ورگی آئے کا سوچکانک نمنانک تک گرنے لگا۔ بھینکر ذہنی تکلیف سردیوں کو شاموں میں بھی ابو کو 2 پل کے لیے دوشالہ اوڑھ کر رخسار کے دروازے تک پہنچا تو دیتی، مگر دستک دینے کے لیے ہاتھوں کی طاقت چوک جاتی۔ لیکن رخسار اب بھی محبت کی اسی رہ گزر پر کھڑی تھی جہاں ابو اسے چھوڑ آئے تھے۔ رشتہ داروں نے امی کے کانوں میں ابو کی ناکام محبت کا سیسا ڈال کر وفاداری نبھائی۔ ناری من عرشا کی آگ میں دھدکنے لگا۔ ابو سے روز جھگڑا۔ کسی سے محبت کرتے تھے تو میری زندگی کیوں برباد کی؟ نتیجہ جذباتی ابو کو پہلا ہارٹ اٹیک پڑ گیا۔ سینے کو مٹھیوں میں بھیجے ابو رخسار کو بے ساختہ پکارنے لگے۔ رخسار نے سنا تو کبھی نہ ملنے کا وعدہ توڑ کر ننگے پاؤں پاگلوں کی طرح اسپتال پہنچی۔ خاموش سلگتے آنسوؤں کی تپن پر چالاک اور موقع پرست امی نے اپنی غرض کی روٹیاں سیکنا شروع کر دیا۔ مگرمچھ کے آنسو آنکھوں میں بھر کر اندر کی کپٹ بھری دھورتتا کو چھپاتے ہوئے امی نے آواز کو بھیگا کر کہا، کورٹ کچہری اور ان کی بیماری نے کمر توڑ دی ہے۔ اوپر سے دونوں بچوں کی پڑھائی کا خرچ اور سرکاری کوارٹر کی کٹوتی، مہینے کے آخری میں فاقوں کی نوبت آ جاتی ہے۔ امی کی بناوٹی سسکی نے بے بسی کے پیر پسارے۔ کوئی بنا بنایا مکان خرید لیتے تو کرائے کی بچت ہو جاتی۔ دل کے ہاتھوں مجبور رخسار نے اپنا پورا جی پی ایف خالی کر دیا۔ بینک سے لون لے کر 4 کمروں کا عالیشان گھر خرید دیا امی کے نام پر۔ رخسار ریٹائرڈ ہوئی تو 6 لاکھ روپے لون کے چکائے، باقی کے 4 لاکھ اپنی دکھ بیماری کے لیے فکس کروا دیے۔ آپ آٹو رکشہ سے ان سے ملنے آتی ہیں تو ان کا دل بہت دکھتا ہوگا۔ ایک کار خرید لیجئے تو آپ کو سہولیت ہو جائے گی، اور یہ بھی کبھی کبھی آپ سے ملنے کار سے آپ کے گھر آ جائیں گی۔ امی کا مکر و فریب چھلک اٹھا۔ امی چوتھے دن 4 لاکھ کا رخسار کا چیک میرے سامنے لہراتے ہوئے وسفوٹک راز اگلنے لگی۔ دیکھو تو صحیح تمہارے ابو کی محبت کی قیمت کی دوسری قسط۔ تیسری قسط جلدی ہی تمہاری شادی کے بہانے رخسار کے زیوروں کی شکل میں میری الماری کے لاکر میں ہوگی۔ چھل کپٹ، مکاری، فریب ابو اور رخسار کی پاکیزہ محبت اور جذبات کو اتنی بری طرح زخمی کر رہا ہوگا، میں سوچ کر ہی بھیتر درک گئی۔ میری سگائی پر رخسار اپنی پوری ایمانداری اور وفاداری نبھاتے ہوئے اپنے حصے کے سارے کام انجام دے رہی تھی کہ میری چھوٹی خالہ نے پوچھ لیا، یہ خاتون کون ہے اپی؟ تمہارے بہنوئی کی کمزور نس اور ناکام محبت کا کھنڈہر، لیکن میرے لیے
ब्लैंक चेक। तिरछे होठों की मुस्कान में जहर का तीर था। रुखसार ने सुना तो सन्न रह गई। आईने से दिलवाली औरत ने अपना सब कुछ मोहब्बत के हवाले कर दिया था। वही आईना चकनाचूर हो गया। अब्बू से बिना मिले ही वो वापस अपने घर चली गई। अब्बू को पता चला तो घर में वबाल मच गया। जोर जोर से चिल्लाए थे, खुदगर्ज औरत, मेरे साफ सुथरे दिल के रिश्ते पर इतनी घटिया तोहमत लगाते हुए तुझे शर्म नहीं आई? आज तेरे सर पर छत सिर्फ उस बेगर्ज औरत की वजह से है। तेरे दोनों बच्चों की ऊंची तालीम, तेरी शान और शौकत उसी की मेहनत का नतीजा है। बेगैरत औरत, तूने मेरी मोहब्बत को सरेआम रुसवा कर दिया। फरेबी औरत, जा जा, मैंने तुझे अपनी जिंदगी से बेदखल कर दिया। कहकर अपने कमरे का दरवाजा जोर से बंद कर लिया। रुखसार जिल्लत का सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाई। कोई शिकवा नहीं, कोई शिकायत नहीं, मगर मोहब्बत जैसे मुकद्दस एहसास के हाथों लुट जाने का मलाल उसे बुरी तरह कचोटता रहा। मरने से पहले अब्बू का दीदार करना चाहती, मगर किनारे पर आकर डूबने वाले सफीने की दुआ खुदा ने भी नहीं सुनी। सुपुर्दे खाक हो गई। अब्बू ने सुना तो एकदम पत्थर के हो गए। अब मुझे ही उन्हें तिल तिल घुटते हुए, मर मर कर जीते हुए देखते रहना है, न जाने